को खास सुनना है, मेरी माँ को, मेरी बहन को और मेरी बेटी को, बहुत प्यारी बेटी, मेरी बेटी को भी ये बात सुनना। एक दिन हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत भूख लगी। बोलो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूख लगी। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों के घर गए। पहली बीवी के घर गए तो पहली बीवी ने कहा 1.5 दिन हो गए मैंने भी खाना नहीं खाया। दूसरी बीवी के घर गए तो दूसरी बीवी, हमारी तो माँ है, वो हमारी माँ ने कहा नहीं 2 दिन हो गए मैंने भी खाना नहीं खाया। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तीसरी बीवी, चौथी बीवी, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा हर बीवी के घर में कोई 2 दिन से खाना नहीं खाए, कोई 1.5 दिन से खाना नहीं खाए, कोई 1 दिन से खाना नहीं खाए, कोई आधे दिन से खाना नहीं खाए। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, दिल में सोचा चलो मेरी बेटी के घर पे जाऊंगा। आप सबको मालूम है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे लाडली बेटी, बोलो कौन? हज़रत फातिमा। तो हमारे नबी हज़रत फातिमा के घर पर आए। सब लोग सुनना, हमारे नबी ने दरवाज़ा खटखटाया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दरवाज़ा खोला और हज़रत अली ने कहा ओहो अल्लाह के रसूल हमारे घर आए, अल्लाह के रसूल हमारे घर आए। और साथ में कौन है? हज़रत फातिमा भी घर में है। आओ आओ अंदर आए, अंदर आओ, अंदर आओ। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू सलाम करके अंदर आए। अब सुनना, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए, यहाँ पर हज़रत अली बैठे। बोलो दाईं तरफ कौन बैठे? हज़रत अली। और बाईं तरफ कौन बैठी है? हजरत फातिमा। और हमारे नबी ने आंखों में आंसू से कहा अली, फातिमा बहुत भूख लगी है, बहुत भूख लगी है। और हमारे नबी ने साफ कहा, मैं गया था अपनी बीवियों के घर गया था मगर वहां भी खाने को कुछ नहीं मिला। मैंने सोचा चलो मेरी बेटी फातिमा के घर, मेरे दामाद हजरत अली के घर आ जाओ, यहाँ कुछ खाने को होगा तो मैं खा लूंगा। तो हजरत अली और हजरत फातिमा ने कहा 1.5 दिन हो गया हमारे घर में भी खाने को, बोलो कुछ नहीं। और हजरत फातिमा ने रोते रोते कहा अब्बा जान, मेरे अब्बा हमारे घर में खाने को कुछ नहीं। हजरत अली ने कहा घर में खाने को कुछ नहीं। और हजरत फातिमा ने कहा वो 2 छोटे बच्चे भी भूखे हैं। कौन 2 छोटे बच्चे? हजरत हसन और हजरत हुसैन, बहुत छोटे, बहुत छोटी उम्र का वो दोनों मासूम बच्चे भी बहुत भूखे हैं, हजरत हसन और हुसैन। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आए। फरमाया ठीक है चलो मेरी बीवियों के घर भी मुझे खाने को कुछ नहीं मिला, मेरी बेटी के घर भी खाने को कुछ नहीं मिला। ये बोलकर हमारे नबी बाहर गए। अभी हमारे नबी 10 कदम गए होंगे, बोलो कितने कदम? 10 कदम के हजरत अली के कोई दोस्त एक छोटा सा प्याला लेकर जिसमें सालन है और सालन के ऊपर गरम गरम रोटी है और उसको पूरा कपड़े से लपेटा हुआ है, यानी नीचे बड़ा कटोरा है उसमें सालन है और ऊपर रोटी है और उसको कपड़े से लपेटा हुआ। हजरत अली के कोई दोस्त वो आए और दरवाजा खटखटाया और कहा अली ये मेरे घर में खाना पका है, तुम ये हदिया कबूल कर लो, तुम ये तोहफा कबूल कर लो, तुम ये प्रेजेंट कबूल कर लो। हजरत अली ने जल्दी से ले लिया। साथ में बोलेंगे कटोरे में क्या है? सालन, उसके ऊपर क्या है? रोटी, और रोटी को पूरा लपेटा हुआ किससे है? कपड़े। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ में जब सालन आ गया, रोटी आ गई, तो हजरत अली फातिमा को देखे, फातिमा अली को देखे, अली फातिमा को देखे, फातिमा अली को देखे और आंखों आंखों में क्या बात हुए मालूम? हमको नहीं खाना है। हजरत अली कहे मेरे को खाना नहीं, हजरत फातिमा कहे मुझे खाना नहीं। खाना किनको देना है? बोलो ना किनको देना है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अभी गए हैं, 10 कदम दूर गए। तो हजरत फातिमा ने कहा अली कितना अच्छा हो आप मेरे अब्बा को बुला के लेकर आओ ना, हम तो भूखे रह जाएंगे, हसन हुसैन भी भूखे रह जाएंगे, लेकिन मेरे अब्बा को बुला लाओ ना। तो हजरत अली ने कहा मैं भी यही इंतजार करता था कि फातिमा तू एक मर्तबा कह दे कि अब्बा को बुलाना है, मैं अभी जाकर मेरे नबी को बुलाता हूँ। हजरत अली दौड़े दौड़े गए, अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, घर में खाना आ गया, घर में खाना आ गया, घर में खाना आ गया, आ जाओ आप खाने को आ जाओ। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाने के लिए आए तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा भाई वो कटोरा है उसमें क्या है? सालन, उसके ऊपर क्या है? रोटी, और पूरा कपड़े से लपेटा हुआ। तो हमारे नबी ने फरमाया अली आ जाओ ना तुम भी खा लो, आओ फातिमा तुम भी खा लो, आओ तुम भी खा लो, क्योंकि तुम खाओगे तो बाद में हसन हुसैन भी उनका पेट भरेंगे, आ जाओ ना तुम अपना खा लो ना। हजरत फातिमा ने कहा खाना बहुत थोड़ा है, बोलो खाना बहुत थोड़ा है, 2-3 चपाती है, रोटी है और सालन है। अल्लाह के रसूल आप खा लो क्योंकि हम नहीं खाएंगे। फातिमा का जुमला सुनना, हम नहीं खाएंगे हमारी जान जाएगी, आप नहीं खाएंगे तो उम्मत
کا کیا ہوگا, یہ پوری امت کا کیا ہوگا. میرے نبی آپ سے بہت محبت ہے. وہ بیٹی کہتی ہے ابا جان آپ سے بہت محبت ہے, میں نہیں کھاؤں گی تو جان چلی جائے گی, آپ نہیں کھاؤ گے تو پوری امت کا کیا ہوگا. میرے دوستو اب دیکھنا امتحان دیکھنا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاؤ نا اکیلے کھانا کھائیں گے ہمارے نبی؟ نہیں, ہمارے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مبارک ہاتھ اس برتن پر رکھا اور اس برتن کو ہمارے نبی نے اپنے ہاتھوں سے کھولا, کپڑے کو ہٹایا اور اس کے بعد کہا چلو حضرت علی نبی کا حکم ہے تم بھی کھاؤ گے, فاطمہ تم بھی کھاؤ گے, اور فاطمہ تم کھاؤ گی دودھ آئے گا, حسن حسین کو کام آئے گا, چلو آ جاؤ کھانا کھاؤ کھانا کھاؤ. میرے دوستو آپ کو ایک بات بتاؤں, ہمارے نبی کھا رہے, حضرت علی کھا رہے, حضرت فاطمہ کھا رہی. حضرت علی کہتے میرے اللہ کی قسم ہم نے پیٹ بھر بھر کے کھایا, روٹی توڑ توڑ کے کھایا, گوشت لے لے کے کھایا, مگر اللہ کی قسم ہم تینوں کا پیٹ بھر گیا لیکن کھانے میں ایک لقمہ بھی کم نہیں ہوا تھا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. سالن کا ایک قطرہ کم نہیں, روٹی کا ایک ٹکڑا کم نہیں. وہ ہم کھا رہے, ہم دیکھ رہے کہ روٹی پیٹ میں جا رہی ہے, پھر وہ برتن میں روٹی ہے, وہ سالن پیٹ میں جا رہا ہے, پھر کٹورے میں سالن ہے. اب میرے دوستو جب کھانا ہو گیا, اور کھانا تو ویسا ہی گرم گرم, سالن بھی ہے روٹی بھی ہے, تو ہمارے نبی نے کیا کہا معلوم, اے بیٹی فاطمہ یہ سب کیسا ہو گیا, یہ سب کیسا ہو گیا؟ کیونکہ سالن آیا تھا تھوڑا سا اور میں نے کھایا, علی نے کھایا, فاطمہ تم نے کھایا, لیکن سالن کا ایک قطرہ ایک ڈراپ بھی کم نہیں ہوا اور وہ روٹی کا ایک ٹکڑا بھی کم نہیں ہوا. تو ہمارے نبی نے کہا اے فاطمہ بیٹی یہ کیسا ہوا؟ ہم ہوتے تو کیا کہتے ہیں, اور بات بھی صحیح ہے, ہم یہی کہتے ہیں میرے نبی آپ کی برکت ہے. بولو صلی اللہ ہو, آواز نہیں آ رہی ہے, صلی اللہ ہو, یہی کہتے نا. لیکن فاطمہ نے کیا جواب دیا معلوم, آنکھوں میں آنسو تھے. کہا ابا جواب دو یہ سب کیسے ہو گیا, کیونکہ سالن میں ایک قطرہ بھی کم نہیں ہوا, روٹی کا ایک ٹکڑا بھی کم نہیں ہوا, ابا یہ کیسے ہو گیا؟ تو ہمارے نبی نے کہا فاطمہ تم کو پوچھ رہا ہوں, امتحان ایگزام کیسے ہوا؟ حضرت فاطمہ نے روتے روتے کہا ہذا من عند اللہ, یا اللہ کی طرف سے ہوا ہے. بولو سبحان اللہ. کیا جملہ فرمایا, ہذا من عند اللہ, یہ اللہ کی طاقت سے ہوا ہے کہ پیٹ میرا بھی بھر گیا, پیٹ میرے شوہر علی کا بھی بھر گیا, اور میرے ابا جان آپ نے بھی ماشاءاللہ پیٹ بھر کر کھایا, مگر سالن کا قطرہ بھی کم نہیں, روٹی کا ٹکڑا بھی کم نہیں. یہ کس کی وجہ سے ہوا ہے؟ اے میرے دوستو ہمارے نبی کھڑے ہوئے, بولو کھڑے ہوئے, اپنی بیٹی فاطمہ کی پیشانی کو چوما اور کہا بیٹی آج تو امتحان میں کامیاب ہو گئی, تو لا الہ الا اللہ میں اتنی کامیاب ہو گئی کہ تیرا مرتبہ حضرت مریم سے بھی اونچا ہو گیا. اے میری بیٹی فاطمہ آج تو ایگزام میں کامیاب ہو گئی, آج پہلا نمبر آیا, آج لا الہ الا اللہ میں میری بیٹی اتنی آگے بڑھ گئی کہ تیرا مرتبہ کن سے اونچا ہو گیا؟ حضرت مریم. اب آپ کو بتاؤں حضرت مریم کا واقعہ سناؤ, سنو گے نا انشاءاللہ. حضرت مریم بہت عبادت کرتی تھی, بولو بہت. حضرت مریم جب نماز پڑھتی تھی نا, رکوع کرتی تھی نا, سجدہ کرتی تھی نا, آسمان کے فرشتے کہتے تھے اللہ ہم وہ نہیں کر سکتے جو زمین پر حضرت مریم کرتی ہے. بولو سبحان. اور یہ بھی لکھا ہے قرآن میں, بولو کہاں لکھا ہے؟ قرآن میں پارہ نمبر 3, بولو پارہ نمبر 3. آواز نہیں آ رہی آپ کی, پارہ نمبر. اللہ نے فرمایا وَإِذْ قَالَتِ يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. بول دو سبحان اللہ. آواز نہیں آ رہی, جب قرآن پڑھے تو کیا بولنے کا؟ سبحان اللہ. اور آسمان کے فرشتے کہتے تھے اللہ حضرت مریم رکوع کرتی ہے, سجدہ کرتی ہے, وہ فرشتے کہے ویسا تو ہم بھی نہ کر سکے جو حضرت مریم کرتی ہے. اور یہاں ہمارے نبی فرماتے ہیں بیٹی فاطمہ تو امتحان میں کامیاب ہو گئی اور تیرا مرتبہ کس سے اونچا ہو گیا؟ اب سنو حضرت مریم کا واقعہ سنو. حضرت مریم کے ماموں کا نام حضرت زکریا, کیا نام؟
سننا برابر. حضرت زکریا علیہ السلام وہ بھی نبی تھے, پیغمبر تھے. وہ کیا کرتے تھے معلوم؟ حضرت مریم کو ان کی مرضی سے, کیونکہ حضرت مریم چاہتی تھی بس میں عبادت کروں, میں نماز پڑھوں, میں رکوع کروں, میں سجدہ کروں. تو حضرت زکریا نے ایک کمرہ بنایا. بولو مامو جان تھے, مامو جان نے ایک کمرہ بنایا, اس میں حضرت مریم کو رکھتے تھے. اس میں ایک چھوٹی سی کھڑکی تھی, ایک چھوٹا سا دروازہ تھا, اور حضرت مریم اس میں عبادت کرے, عبادت. ایک دن مامو کون؟ حضرت زکریا. بھائی سمجھ میں آ رہا نا, مامو کون؟ حضرت زکریا علیہ السلام. ایک دن کچھ اچانک کام پڑا تو حضرت زکریا نے کہا مریم تم اپنے کمرے میں رہنا, دروازہ میں باہر سے بند کر دیتا ہوں, کھڑکی بھی باہر سے میں کھلی رکھتا ہوں تاکہ ہوا آتی جاتی رہے, لیکن کوئی آئے نہیں, میں جا رہا ہوں, میں بہت ضروری کام سے جاتا. یہ کہہ کر حضرت زکریا نے تالا مار دیا, مطلب ہے کہ کمرے کو باہر سے بند کر دیا. حضرت زکریا چلے گئے اور لمبے کام کے لیے چلے گئے. اچھا جب کام ہو گیا تو حضرت زکریا دوڑتے آئے, میری مریم نے کھانا نہیں کھایا ہوگا, میری مریم نے پانی نہیں پیا ہوگا, معلوم نہیں ایک چھوٹی سی کھڑکی اس میں سے ہوا آتی ہوگی, باقی دروازے سے کوئی گیا بھی نہیں ہوگا. تو حضرت زکریا جب اپنا کام پورا کر کے آئے, دروازہ کھولا, اور جیسے دروازے کی پٹوں کو کھولا, اندر کیا, دیکھا تو حضرت مریم کے سامنے تو فروٹ رکھے ہوئے. بولو سبحان اللہ. اور وہ بھی کون سے فروٹ جو اس وقت مارکیٹ میں نہیں مل رہے, موسم نہیں ہے وہ فروٹ, اور اتنے بڑے بڑے, اتنے شاندار, اتنے جاندار پھل رکھے ہوئے. تو حضرت زکریا چوک گئے, بھائی مامو تھے, چوک گئے. کہا مریم میں نے تو دروازہ باہر سے بند کیا تھا, اور کھڑکی میں سے اتنا بہت سامان آ نہیں سکتا, چھوٹی سی کھڑکی ہے, اس میں سے اتنا بہت سامان تو آئے گا نہیں. تو مریم یہ آیا کہاں سے, کیونکہ اتنے بڑے بڑے فروٹ, اور وہ بھی بغیر موسم کے فروٹ, جس کو بازار میں نہیں ملتے, وہ فروٹ تمہارے پاس کہاں سے آئے؟ تو حضرت مریم نے کہا تھا ھذا من عند اللہ. دینے والا کون؟ آواز سے بولو, دینے والا کون؟ اللہ. تو حضرت مریم نے اپنے زمانے میں کہا تھا ھذا من, یاد رکھو یہ جملہ, ھذا من عند اللہ, دینے والا کون؟ اللہ. اور حضرت فاطمہ نے اپنے زمانے میں کہا دینے والا کون؟ اللہ. یہ حضرت مریم کا واقعہ بھی قرآن میں. بولو حضرت مریم والا واقعہ, کہ دروازہ کھولا حضرت زکریا علیہ السلام نے, تو سامنے کیا رکھا ہوا ہے؟ بولو کیا رکھا ہوا ہے؟ فروٹ, اور وہ بھی جنت کا فروٹ, بغیر موسم کا فروٹ. اللہ نے فرمایا کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لک هذا قالت هو من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. حضرت زکریا علیہ السلام نے پوچھا تھا مریم, میں نے تو دروازہ بھی بند کیا تھا, باہر سے دروازہ بند تھا, کھڑکی چھوٹی سی ہے جس سے ہوا آتی اور جاتی ہے. اے مریم یہ ساری روزی کہاں سے آئی, یہ سارا پھل کہاں سے آیا, یہ بے موسم فروٹ کہاں سے آیا؟ حضرت مریم نے جواب دیا ھذا من عند اللہ, یہ اللہ کی طرف سے ہے. تو حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی بیٹی کو پوچھا, پیٹ بھر کر تو میں نے بھی کھایا, پیٹ بھر کر علی نے کھایا, پیٹ بھر کر فاطمہ تو نے کھایا, سالن کا قطرہ بھی کم نہ ہوا, روٹی کا ٹکڑا بھی کم نہ ہوا, تو یہ کرنے دھرنے والا کون ہے؟ اللہ. اسی لیے آج ہمارا بھی امتحان ہے. حضرت فاطمہ تو امتحان میں بولو پاس ہو گئی, نہیں بولو, مرتبہ کیا ملا؟ حضرت مریم سے بھی اونچا مرتبہ مل گیا. میرے دوستو آج ہمارا بھی وہی امتحان ہے. ہم سب پہ حالات آتے ہیں, بولو نا, ہم سب پہ حالات آتے ہیں. بھائی کوئی بیمار ہوتا ہے, ہم کو جان کا پرابلم, بھائی کبھی ہم کو مال کا پرابلم, کبھی روزی کا پرابلم, کبھی قرضے کا پرابلم, کبھی کاروبار کا پرابلم. ارے میرے دوستو کبھی گھر میں بیوی کا پرابلم, کبھی گھر میں بچوں کا پرابلم. ہم کیا کرتے ہیں معلوم ہے, اس کو بولے گا, اس کو بولے گا, پورے گاؤں میں بات پھیلے گی, اس کا بیٹا ایسا ہے, اس کی بیٹی ویسی ہے, اس کی بیوی نافرمان ہے, وہ خود دارو پیتا ہے, وہ جوا کھیلتا ہے, وہ خراب کام کرتا ہے, وہ مسجد میں نہیں آتا ہے. پورے گاؤں میں بات پھیلتی ہے. میں آج میری ماؤں سے اور بہنوں سے, خاص کر کے میری بہنوں سے اور آپ سے کہنا چاہتا ہوں, کوئی بھی پرابلم آوے, ٹھیک ہے بھائی, بیمار ہوگا تو ڈاکٹر کے پاس تو جائے گا. بولو بیمار ہوگا تو
डॉक्टर के पास जाएगा, कभी कोई जमीन का मामला होगा तो कोर्ट कचहरी भी जाना पड़ेगा, कभी कोई और मामला अल्लाह ना करे पुलिस स्टेशन भी जाना पड़ेगा, हो सकता है कभी कोई बिल्डिंग बनाना हो, घर बनाना हो तो हमें आर्किटेक्ट के पास भी जाना पड़ेगा, हमें कॉन्ट्रैक्टर के पास भी जाना पड़ेगा। भाई वो जाना है, लेकिन एक बात याद रखना, जिनके पास भी जाना है वो नंबर 2 पर होगा। पहले हमारा दिल कहेगा शिफा डॉक्टर के दवा से नहीं होगी, मेरा अल्लाह मुझे बीमारी से शिफा देगा। पहला हमारा दिमाग कहाँ होना चाहिए? बोलो करने वाला कौन? अल्लाह। ठीक है, हम दवा भी खाएंगे, हम कोर्ट कचहरी भी जाएंगे, हम आर्किटेक्ट के पास भी जाएंगे, हम वकील के पास भी जाएंगे, हम कॉन्ट्रैक्टर के पास भी जाएंगे, लेकिन सब जाने से पहले अल्लाह ये सब इंसान है, मालूम नहीं होगा कि नहीं होगा, बाकी करने वाला कौन है? अल्लाह। ऐसा करेंगे हम लोग। आज हमारी माँ बहन, मेरे को मालूम है कुछ हमारी माँ बहन को बहुत दुख होता है, कभी सास बहुत दुख देती है, मालूम नहीं आपके गांव में ऐसा होता होगा नहीं होता होगा, बाकी हमने बहुत जगह पर सुना भाई कभी सास बहुत दुख देती है, कभी शोहर बहुत दुखी करता है, कभी देवरानी, कभी जेठानी, कभी ननन, मतलब है कि वो दूसरी फैमिली में जब शादी करके आती है तो नई नवेली दुल्हन जरा परेशान होती है। अब वो परेशान होती है ना तो चुपचाप मोबाइल पे किसको फोन करती है? अपनी माँ को। किसको फोन करती है? चुपचाप जब शोहर चला जाएगा ना कोने में जाकर फोन करेगी और माँ को कहेगी माँ मैं तो बहुत गलत जगह पे आ गई, माँ मेरा शोहर बहुत खराब है, माँ मेरी सास बहुत खराब है, माँ मेरी देवरानी जेठानी बहुत खराब है, मेरा ससुर तो बहुत ज्यादा खराब है, और हमको खाना भी बराबर नहीं मिलता, हमको पीना भी बराबर नहीं मिलता, बस पूरा दिन गालियां ही गालियां होती। बताओ किसको फोन करती है? चुपचाप अपनी माँ। अच्छा माँ फिर क्या करती है? वो बेचारी क्या करेगी? वो क्या करेगी? वो रात को जब इसके अब्बा काम से आते तो अब्बा को बोलते, अब अब्बा भी रात भर रोते मेरी बेटी बहुत दुखियारी है, वो माँ भी रोती है मेरी बेटी बहुत दुखियारी है। मैं ये नहीं कहता कि दुख नहीं होता होगा, दुख होता होगा, लेकिन मैं मेरी बहनों को कहता हूँ क्यों माँ को फोन करती है, क्यों अब्बा को फोन करके रुलाती है? रात भर वो बाप बेचारा रोता है, रात भर वो माँ रोती है। इससे अच्छा वो काम करो जो हजरत फातिमा ने किया। क्या काम करे? जब शोहर चला गया मोबाइल लेके माँ को फोन नहीं करे। बोलो मोबाइल लेके माँ क्या करे मालूम है? जब शोहर चला गया खाली घर में बैठी है ना, वजू कर ले। क्या कर ले? वजू कर ले, 2 रकात नमाज पढ़ ले, अल्लाह को कह दे अल्लाह मैं मेरी माँ को क्यों कहूँ, अल्लाह मेरा अब्बा को क्यों कहूँ, वो तो रोएंगे घर में, अल्लाह मेरा शोहर ऐसा है, अल्लाह मेरी सास मेरे को सताती है, अल्लाह मैं किसी को कुछ नहीं कहूंगी, अल्लाह मैं तुझे कहूंगी, इसलिए कि सब कुछ करने धरने वाला तू है। मैं ये गांव में अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं, अगर कोई मेरी बहन ये काम करेगी, वो घर में नौकरानी बन के आई होगी, अल्लाह उसे मलिका और शहजादी बना देगा। बोलो सुभान अल्लाह। क्योंकि अब उसने माँ को फोन नहीं किया, अब्बा को फोन नहीं किया, उसने नंबर डायल किया। किसका नंबर डायल किया? अल्लाह का। और माँ को जब किया तो माँ रो के चुप हो गई, बाप रो के चुप हो गया, बाप ने खानदान वालों को कहा, माँ ने खानदान वालों को कहा। अल्लाह तबारक व तआला कहते दिलों को कोई नहीं हिला सकता, दिलों को हिलाने वाला सिर्फ अल्लाह है।